13 साला बच्ची, उम्र तकरीबन 12 से 13 साल है, हामिला हो गई। तौबा, तौबा, तौबा। किस तरीके से डिलीवरी की गई और फिर वो बेबी बॉय था या गर्ल, उसको अडॉप्ट करने कौन आया, फिर उस बच्ची का ये प्रोसेस कैसे कंप्लीट हुआ, डॉक्टर ने कैसे ये अपना रोल प्ले किया, कैसे दो स्ट्रेचर लगे साइड साइड पे, कैसे दोनों की सेम डिलीवरी, एक प्रेग्नेंट नहीं है और एक प्रेग्नेंट है, एक का बच्चा दूसरे के साथ लटाना और उनको किसी को देना, वो लेने आए, वो बच्ची भी 13 साल की हो, ये कितना मुश्किल चैलेंजिंग केस था डॉक्टर स्मीना के लिए। तो बताने जा रही हूँ 12 से 13 साल की बच्ची का मुजरिम कौन था और उसको हमला किसने किया, और हमला भी वो 7 मंथ की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। 12 से 13 साल बच्ची की उम्र है जो कि एबनॉर्मल है। 3 बच्चे और हैं, 4 बहन भाई हैं, बाप की डेथ हो जाती है, वालदा जो है घर में शॉपर बनाती है, शॉपिंग बैग, और इसी तरह से उनका गुजारा चलता है। लोगों के घरों में काम भी करती है, अपने बच्चों को पालने के लिए बेवा खातून जो है वो काम करती है। सबसे बड़ी बच्ची जो है वो ये है जिसकी उम्र है 12 से 13 साल, जो कि एबनॉर्मल बच्ची है। डॉक्टर समीना के पास एक दिन आई औरत और आकर कहने लगी, मैडम मेरी बेटी का पेट फूलता जा रहा है, मुझे समझ नहीं आ रही इसके साथ क्या हुआ है, ज़रा इसको चेक करें। बच्ची को कुछ पता ही नहीं है उसके साथ क्या हुआ है। डॉक्टर साहिबा ने जब उसकी अल्ट्रासाउंड की तो पाँव तले ज़मीन खिसक गई, आंखों में आंसू आ गए कि एक एबनॉर्मल बच्ची के साथ कोई जानवर ही होगा जो इस तरह का सलूक कर सकता है। एक बच्चा नॉर्मल है, चले वो चीखता है, चिल्लाता है, माँ को बताता है, लेकिन एक एबनॉर्मल बच्ची जो कि बता भी नहीं सकती, जिसको पता ही नहीं है दुनिया क्या है, जिसको पता ही नहीं ये ज़ालिम मुआशरा क्या है, जिसको पता ही नहीं हवस के मारे हुए ये मर्द, ये जो मुआशरे में भेड़िए हैं, ये कौन है, उसको तो कुछ पता ही नहीं है। जिस पर उसकी माँ बेहोश होने लगी, उसको पकड़ा गया, बिठाया गया कि ये 7 मंथ की प्रेग्नेंट है, 7 मंथ गुजर चुके हैं। माँ ने कहा इसको फौरन ख़त्म करें, मेरी इज्जत ज़माने भर में नीलाम हो जाएगी, मैं बदनाम हो जाऊंगी, मैं कहाँ जाऊंगी, मोहल्ले से कभी ये बाहर नहीं जाती क्योंकि ये फ्रॉक से पहनती है, मोहल्ले में घूमती रहती है, किसी ये मोहल्लेदार का ही काम है। जालिम शख्स, उसको मौत क्यों नहीं आई उस वक्त जब उसने एक नॉर्मल, जो एक बेचारी जिसको सेंस ही नहीं है, उसके साथ ये करने की कोशिश की। खैर डॉक्टर साहबा ने कहा कि ये बहुत मुश्किल प्रोसेस है, 7 मंथ गुजर चुके हैं, आप ऐसे करो कि किसी तरीके से ये 25 वीक्स हैं, 34 35 वीक्स हम निकालते हैं, तकरीबन 4 से 6 हफ्ते ये बच्चा पेट में रहने दो ताकि हम ये बच्चा किसी को दे सके। जिस पर उसकी माँ मान नहीं रही थी। खैर जैसे कैसे भी करके जो है डॉक्टर साहबा ने माँ को मनाया, और माँ जो थी उसने बड़ी डर गई कि इसकी फुप्पो भी हमारे यहाँ रहने आ रही है, वो क्या कहेगी, मैं कहाँ जाऊंगी, मेरी ज़माने भर में इज्जत नीलाम हो जाएगी, मेरी बच्ची और बच्ची की ज़िंदगी का भी मामला था। 12 से 13 साल मासूम कली, क्या उसकी एज होगी, क्या उसके दिल पे बीती होगी जब जालिम शख्स ने उसको अपनी हवस का निशाना बनाया था। कहाँ बनाया था माँ को कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि वो खुले खुले से फ्रॉक पहनती थी और सारा दिन गलियों में घूमती फिरती थी। बच्चों की, जो ऐसे बच्चे हों उनकी केयर करनी चाहिए। अब क्या हुआ, डॉक्टर साहिबा ने जो है वो एक कंपेन चलाई, यानी कि एडवर्टाइज किया इसको अपने ग्रुप्स के अंदर, जो मेडिकल के ग्रुप्स होते हैं, कि इस तरह से एक बेबी मेल डिलीवर होगा फलां डेट को, तो जिसको चाहिए वो कांटेक्ट करे। कई लोगों की लाइनें लग गई क्योंकि बे औलाद जो लोग जोड़े होते हैं, बड़ी परेशानी का उनको सामना करना पड़ता है। सास के ताने, नंदों के ताने, शोहर के ताने, बड़ा कुछ औरत फेस कर रही होती है। बड़े सारे लोग आ गए, लेकिन उसमें से एक कपल, डॉक्टर साहबा को ऐसा लगा कि जो उनको लगा कि इनको जाना चाहिए बच्चा, उनको उन्होंने बताया कि आप कोई प्रैक्टिस कर लें कि आप प्रेग्नेंट हैं, किसी तरीके से बताएं कि सबको अपने ख़ानदान में आप बताएं कितने सालों से वो जो जोड़ा था वो बे औलाद था। उसने खैर अपने पेट के ऊपर उसने कोई कुशन वगैरह बांधा और अपनी सास को बताया कि मैं 5 मंथ की प्रेग्नेंट हूँ। अपने खानदान में भी ये न्यूज़ जो थी वो फैला दी, क्योंकि मुझे डॉक्टर ने मना किया था कि जब तक बेबी 5 6 माह का ना हो जाए ना बताइएगा। तो इस तरह से, ये इस तरह से मामला है, मैं प्रेग्नेंट हूँ, तो आप सब ने दुआ करनी है। खैर वो वक्त आ गया, वो दूसरे शहर में थी,
ڈاکٹر نے کتنا بڑا رول پلے کیا، یہ پروسیس ہوا کیسے، یہ تو حیران ہے، حیران کن ہے، اور پاؤں تلے انسان کے زمین نکل جاتی ہے جب وہ یہ سوچتا ہے کہ کس طریقے سے یہ اتنا چیلنجنگ کیس، ایک اب نارمل بچی جس بیچاری کے ساتھ یہ سارا کرنا ہے، اور سی سیکشن کا پروگرام بنایا گیا۔ جب یہ پروگرام بنا تو بچے کو جو ہے وہ پھپھی بھی ساتھ آ گئی، پتہ چلا کہ پیٹ میں کچھ رسولی ہے، تو اس کا جو ہے وہ رسولی کا آپریٹ کرنا ہے، یہ ہاسپٹل میں بھی نیوز پھیلا دی گئی۔ اس کے بعد وہ جوڑا ان دنوں اسی وقت پہ دوسرے شہر سے اس ہاسپٹل میں پہنچ گیا، ڈاکٹر صاحبہ کے ہاسپٹل میں۔ انہوں نے آ کے ریسیپشن پہ کہا کہ مجھے لیبرز پین آ رہی ہیں، تو صرف اور صرف ڈاکٹر صاحبہ کو، ان کی ایک سینئر نرس ایک اور کو ہی پتا تھا، باقی کسی کو بھی اس بات کا پتہ نہیں تھا۔ جب وہ عورت آئی جس کو یہ بیبی چاہیے تھا، تو نرسز کو بھی کہا گیا کہ آپ نے ان کو چیک نہیں کرنا، میں خود چیک کروں گی، لیبر پین آ رہی ہے ان کو، میں خود ہی چیک کروں گی۔ دونوں کو آپریشن تھیٹر میں لے جایا گیا، بچی کو بھی اور اس عورت کو بھی، دونوں کے بیڈ سائڈ سائڈ پہ لگائے گئے، اور ادھر سے سی سیکشن کر کے بیبی جو ہے اس کو نکالا، ماں کے ساتھ لٹایا، اور سارا وہ پروسیس جو ہوتا ہے ڈلیوری کا، ڈاکٹر صاحبہ نے وہ سر انجام دیا اور اس کو باہر نکال دیا، ایسے لگے کہ جیسے اس کے گھر ہی بچہ ڈلیور ہوا ہے۔ چلے جاتے ہیں، باپ جو ہے وہ بچے کو پکڑتا ہے فوراً، کیونکہ پری میچور تھا، نرسری میں لے جاتے ہیں، اور نرسری میں جا کے باپ اپنا نام فٹافٹ سے درج کروا دیتا ہے، وہ سٹوری ختم ہو گئی۔ اس کے بعد یہ بچی کی یوٹرس بھی ساتھ ہی نکال دی گئی، تاکہ زندگی میں آئندہ کبھی کسی درندے کا وہ نشانہ نہ بن سکے۔ والدہ کو جو ہے وہ بلایا گیا، اور اس کی پھپھو کو بتایا کہ رسولی بہت بڑی پیٹ میں بڑھ چکی تھی، اس کے ساتھ ہی یوٹرس کو نکالنا پڑا، ورنہ بچی کی جان جا سکتی تھی۔ یہ سارا پروسیس مکمل کرنے کے بعد پھر ڈاکٹر صاحبہ نے اس جوڑے کو کہا کہ آپ جو ہے اس کی والدہ کی غربت دور کرنے کے لیے ان کا کچھ ساتھ دیں۔ اب یہاں پہ شاید وہ بھی غریب ہی ہوں گے جن کو یہ بچہ گیا، انہوں نے بچی کے لیے کپڑے، کچھ تحفے تحائف اور 1 لاکھ روپیہ دیا۔ ایک 12 سے 13 سال کی بچی کی قیمت 1 لاکھ روپیہ، جس نے ایک بیبی ڈلیور ان کو کر کے دیا، سی سیکشن کا وہ سارا پروسیس جھیلا، وہ یوٹرس کا سارا وہ تکلیف، وہ جان بڑی مشکل سے بچی، وہ سارا اس نے پروسیس کیا۔ 1 لاکھ روپے ان کی ماں کو دیا گیا، اور کہا بھی گیا اس جوڑے کی طرف سے کہ ہم ان سے ملنا نہیں چاہتے، ہم کوئی بھی انٹریکشن نہیں رکھنا چاہتے، اور نہ ہی ہم یہ چاہتے ہیں کہ کبھی کسی کو پتہ چلے کہ بیبی ہمارے پاس، اور نہ ہی کبھی دنیا میں کسی کو پتہ چلے۔ یہ پروسیس مکمل ہوا، آج وہ بچہ جو ہے وہ 3 سال کا ہو چکا ہے اور اپنے والدین کے ساتھ ہے۔ لیکن یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو ایک بہت بڑی یہاں پہ نصیحت ملتی ہے، سبق ملتا ہے کہ جو اس طرح کے بچے ہوتے ہیں ان کو گھر سے باہر مت نکلنے دیا کرے، خاص طور پہ جو بیٹی ہو اب نارمل، کیونکہ یہ معاشرہ جو ہے یہ درندوں سے بھرا پڑا ہے۔ پتہ نہیں کب کوئی درندہ اپنی ہوس کا نشانہ بنائے کسی کو، اور اس کی تو وہ تو اپنی ہوس پوری کر رہا ہوتا ہے، اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ اس کے سامنے اب نارمل ہے، 3 سال کی زارا ہے، یا 6 بچوں کی ماں ہے، پھر اس کا گلا بھی کاٹ کے وہ ٹرین کے آگے ڈال دیتے ہیں تاکہ اوپر سے ٹرین گزر جائے تو یہی لگے کہ ایک حادثہ تھا۔ بہت بڑا کام کیا ڈاکٹر سمینا صاحبہ نے، ان کو سلیوٹ ہے کہ انہوں نے ایک نہیں 2 جانیں بچائیں، بچی کو بھی بچا لیا، اور جو ایک جان اس کے اندر جو گناہ کسی کا تھا اس کو بھی بچا لیا، اور وہ بچہ آج 3 سال کا ہو گیا ہے۔ اللہ کرے کہ وہ بڑا ہو کر ایک قابل انسان بنے، اور اپنے ماں باپ کا فرما بردار بھی بنے، اور کاش اس وقت تک اس کی اب نارمل ماں زندہ بھی رہے، اور کاش کبھی وہ اس سے بھی آ کے ملے۔ جزاک اللہ خیر، کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ اللہ حافظ۔